दूसरे दिन श्रीनगर पहुंचते ही मैं लारी अड्डे से निकलकर एक तरफ चल पड़ा। मेरा लिबास आम पढ़े लिखे लोगों जैसा था। जैकेट और पतलून पहन रखी थी। सर्दी बढ़ चुकी थी। आसमान पर हल्के हल्के बादल छाना शुरू हो गए थे। मैं चलते चलते शहर से काफी बाहर निकल आया था। यहाँ से मैं शुमाल मशरिक की जानिब खेतों में हो गया। सड़क पर मैंने भारतीय फौजियों के ट्रक देखे जो शहर की तरफ जा रहे थे। बाजारों में और चौक में डोगरा और सिख फौजी भी नजर आए। खेतों में दूर तक चला गया। मुझे मालूम था कि मुझे किस तरफ जाना है। खेत खत्म हो गए, आगे मैदान आ गया। ये एक खुला मैदान था जिसमें कश्मीरी किसानों की झोंपड़ियां थीं। कश्मीरी औरतें चूल्हों पर आग के पास बैठी थीं। मैं खामोशी से उनके पास से गुजर गया। दूर सामने पहाड़ी सिलसिला शुरू होता था। पहाड़ियों की ढलानों पर चीड़ और चनार के दरख्त ऊपर तक चले गए थे। मुझे इन पहाड़ियों में जाना था जहां कश्मीरी कमांडो शेरवान की खुफिया कमीनगाह थी। मैं ऊपर से होकर पहाड़ियों के जंगल में दाखिल हो गया। कई घाटियां और खाइयां उबूर करने के बाद आखिर मैं उस मकाम पर आ गया जहां से कमांडो शेरवान की खुफिया कमीनगाह की हद शुरू होती है। अब मैं मोहतात होकर चल रहा था। यहाँ चनार के घने झुंड थे। कोई सड़क या पगडंडी नहीं थी। मैं दरख्तों के दरमियान से गुजर रहा था। एक जगह अचानक दो कश्मीरी मुजाहिद दरख्तों में से निकलकर मेरे सामने आ गए। उन्होंने शॉर्ट गनें थाम रखी थीं। उनका रुख मेरी तरफ था। उनके चेहरे सब्ज साफों में छुपे हुए थे। सिर्फ आंखें साफ नजर आ रही थीं। मैं रुक गया। एक कश्मीरी मुजाहिद ने उर्दू में पूछा, कौन हो? मैंने कमांडो शेरवान की कमीनगाह का खास कोड लफ्ज बोला। उन्होंने शॉर्ट गन नीचे कर ली। एक मुजाहिद ने एक और कोड लफ्ज बोलकर पूछा, इसका दूसरा लफ्ज मालूम है? मुझे मालूम था। मैंने दूसरा लफ्ज बोलकर कोड मुकम्मल कर दिया। अब उन्हें यकीन हो गया कि मैं कमांडो शेरवान का खास आदमी हूँ, क्योंकि शेरवान की कमीनगाह का कोड सिवाय उसके चंद एक करीबी मुजाहिदों के किसी दूसरे को मालूम नहीं था। तब दूसरा कश्मीरी मुजाहिद कहने लगा, आगे दूसरे गार्ड भी ड्यूटी पर हैं, हम तुम्हें आज का पासवर्ड बता देते हैं। उसने मुझे उस रोज का पासवर्ड बता दिया। वहाँ पर रोज पासवर्ड बदल दिया जाता था। मैं एक घाटी की चढ़ाई चढ़कर उस पहाड़ी के करीब पहुंचा जिसके गार में कमांडो शेरवान की खुफिया हाइड आउट थी। 3 कश्मीरी मुजाहिद अचानक सामने आ गए। मैंने पासवर्ड बताया तो उन्होंने मुझे रास्ता दे दिया, लेकिन 2 कदमों का फासला डालकर शॉर्ट गन्ने उठाए मेरे पीछे पीछे चल पड़े। ये जगह मेरी देखी भाली थी। टीले का छोटा सा मोड़ घूमकर मैं पहाड़ी के दामन में उस जगह आ गया जहाँ कमांडो शेरवान की असली कमीनगाह थी। यहाँ चाको चौबंद 4 मुजाहिद कमांडो की वर्दियों में शॉर्ट गन्ने उठाए कमीनगाह के गार के मुंह पर दोनों जानिब खड़े थे। इनमें कमांडो बट भी था। उसने मुझे पहचान लिया। दूर से मुझे सलाम किया। मैंने जवाब देकर कमांडो शेरवान का पूछा तो उसने कहा, अंदर मीटिंग हो रही है, आप यहीं ठहरे, मैं कमांडर को बुला कर लाता हूँ। मैं रुक गया। कमांडो बट गार के अंदर चला गया। मेरे करीब जो 3 कश्मीरी गार्ड खड़े थे उनके साकत चेहरे बता रहे थे कि कोई इमरजेंसी पैदा हो गई है और हालात नॉर्मल नहीं है। मैं कमीनगाह के बाहर खामोश खड़ा था। माहौल की कशीदगी का एहसास मुझे श्रीनगर शहर में भारतीय फौजी ट्रकों की तेजी से इधर उधर जाते और बाजारों में डोगरा फौजियों की नाकाबंदी से ही हो गया था। मैं सोच रहा था कि जरूर कोई गैर मामूली बात होगी। इतने में कमांडो बट ने आकर कहा, कमांडर तुम्हारा अंदर इंतजार कर रहे हैं। मैं गार के अंदर चला गया। मैंने देखा कि हाइड आउट में गैस के लैंप की रोशनी में कमांडो शेरवान अपने 4 मुजाहिद साथियों के साथ मेज के गिर्द खड़ा एक नक्शे को गौर से देख रहा है। उसने मेरी तरफ नजर उठाकर देखा और हाथ माथे तक ले जाकर सरसरी तौर पर मेरे सलूट का जवाब दिया। उसका चेहरा उसके फिक्रमंद ख्यालात का आईनादार था। मैं उसके करीब जाकर खड़ा हो गया। वो मेज पर फैले हुए जिस नक्शे को देख रहे थे उस पर जगह जगह पहाड़ियां बनी हुई थी। एक पहाड़ी पर लाल पेंसिल से गोल दायरे का निशान बनाया था। कमांडो शेरवान ने उस जगह उंगली रखते हुए कहा, हमारा टारगेट ये पहाड़ी है। फिर वो मेरी तरफ मुतवज्जे हुआ और कहने लगा, भारतीय फौजियों ने रात श्रीनगर के मजाफाती इलाके शाह मीरा में घुसकर मुसलमानों के सारे मकानों को नजर आतिश कर दिया है। इन मकानों में रहने वालों में से कोई मुसलमान औरत, बूढ़ा, जवान और बच्चा जिंदा नहीं बचा। सब के सब जलकर शहीद हो गए हैं। कमांडो शेरवान मेज से एक कदम पीछे हटकर मेरे करीब आ गया। वो दीवार के साथ लगे स्टूल पर बैठ गया। मैं भी उसके सामने वाले स्टूल पर बैठ गया। मैंने पूछा, क्या वहाँ हमारे मुजाहिद भी थे? कमांडो शेरवान ने कहा, हाँ, हमारे 5 मुजाहिद वहाँ मौजूद थे। उनमें से सिर्फ एक मुजाहिद जान बचाकर किसी तरह निकलने में कामयाब हो गया। 4 मुजाहिद भारतीय फौजियों की फायरिंग का मुकाबला करते शहीद हो गए। हमें अपने मुजाहिद के शहीद होने का गम नहीं, हम तो शहीद होने के लिए ही गासिब भारतीय फौजियों से जंग कर रहे हैं। सदमा इस बात का है कि न जाने कितने मासूम बच्चे, जवान, औरतें और बूढ़े भारतीय फौजियों की गोलियों और उनकी लगाई आग में जलकर शहीद हो गए। मैंने कहा, हम इसका बदला लेंगे। कमांडो शेरवान बोला, हम भारतीय फौजियों से इस जालिमाना इक़दाम का बदला लेने का प्रोग्राम ही बना रहे हैं। तुमने नक्शे पर एक पहाड़ी पर सुर्ख निशान लगा हुआ देखा होगा। वो उठकर मुझे मेज के पास ले गया। हम दोनों नक्शे पर झुक गए। कमांडो शेरवान ने सुर्ख निशान वाली पहाड़ी पर उंगली रखते हुए कहा, इस पहाड़ी पर भारत की 14वीं इंडियन इन्फेंट्री डिवीजन की पूरी 2 रेजिमेंटें मुकीम हैं। हमारे आदमियों ने इत्तला दी है कि इस डिवीजन का एम्युनिशन डिपो भी उस पहाड़ी के नीचे एक सुरंग के अंदर है। श्रीनगर में इसी रेजिमेंट के फौजी जगह जगह कश्मीरी मुजाहिदों की तलाश में छापे मारकर घरों को आग लगा रहे हैं और मासूम कश्मीरी मुसलमानों को शहीद कर रहे हैं।
शाह मीरा में मुसलमानों के पूरे मोहल्ले के मकानों को इसी रेजिमेंट के फौजियों ने नजर आतिश और निहत्ते कश्मीरी मुसलमानों को शहीद किया है। मैंने कमांडो शेरवान से इस्तफसार किया हमारा प्लान क्या होगा। उसने नक्शे पर बनी हुई लाल निशान वाली पहाड़ी पर उंगली रखकर नीचे एक लकीर के अंदाज में खींची और बोला, हमारा कमांडो ऑपरेशन यहाँ से शुरू होगा। क्या हम नाइट अटैक करेंगे? मेरे सवाल पर शेरवान ने नफी में सर हिलाया। मैंने दूसरा सवाल किया, क्या हम दिन के वक्त गुरिल्ला एक्शन करेंगे? जब मेरे इस सवाल पर भी कमांडो शेरवान ने नफी में सर हिलाया तो मैंने पूछा, फिर क्या होगा हमारा प्लान? कमांडो शेरवान ने पुरअज़्म लहजे में कहा, हम जमीन के अंदर से अटैक करेंगे। मैं कमांडो शेरवान का मुंह देखने लगा। मैं उसकी बात को बिल्कुल नहीं समझ सका था। मैंने ताज्जुब का इजहार करते हुए कहा, कमांडर मैं समझ नहीं सका कि जमीन के अंदर से हम किस तरह हमला करेंगे। कमांडो शेरवान ने पहाड़ी वाले निशान की एक जानिब उंगली रखी और बोला, ये पहाड़ी इलाके के कोहस्तानी सिलसिले की रिज से सबसे अलग है। भारतीय फौजी कमांड ने इसीलिए इस पहाड़ी पर अपना गैरिजन बनाया है कि यहाँ से चारों तरफ मशीन गन पोस्टें कायम करके पहाड़ी की हिफाजत की जा सकती है। मैं खामोश रहा। कमांडो शेरवान कहने लगा, इस पहाड़ी की एक और खुसूसियत भी थी जिसके पेश नज़र भारतीय फौज ने इसे अपनी छावनी बनाने के लिए मुंतखब किया। वो खुसूसियत ये है कि इस पहाड़ी के नीचे चट्टानों में एक कुदरती सुरंग बनी हुई है। ये सुरंग फौजी हथियार, असलहा और गोला बारूद डंप करने के लिए बड़ी मौजू थी। चुनाचे भारतीय फौज की इन पहाड़ियों वाली 2 रेजिमेंटों ने सुरंग में अपना एमुनिशन, असलहा और फौजी साजो सामान जखीरा कर दिया हुआ है। मैंने पूछा, क्या हमें इस एमुनिशन डिप्पू को उड़ाना होगा? कमांडो शेरवान ने कहा, बिल्कुल ठीक, लेकिन इस सुरंग में एमुनिशन के जखीरे तक पहुंचना तकरीबन नामुमकिन है, क्योंकि पहाड़ी के इर्द गिर्द भारतीय फौज का पूरा ब्रिगेड दिन रात पहरे पर मौजूद रहता है। सारी रात बिजली के बड़े बड़े बल्ब पहाड़ी के इर्द गिर्द रोशन रहते हैं। अगर कोई चींटी भी वहां से गुजरे तो नजर आ जाती है। फौज ने पहाड़ी के इर्द गिर्द की सारी झाड़ियां साफ करके एक हमवार पट्टी बना दी है। पहाड़ी के अंदर एमुनिशन के जखीरे तक जो सुरंग जाती है उसके मुंह को लोहे के मजबूत दरवाजे से बंद कर दिया गया है। बाहर मुसल्लह गार्ड 24 घंटे ड्यूटी बदल बदल कर मौजूद रहते हैं। ये सारी इतलात हमारे मुखबरों ने हमें पूरी तफसील से बता दी हैं। मैंने कहा, तो फिर हमारा प्लान क्या होगा? हम जमीन के अंदर से हमला कैसे करेंगे? कमांडो शेरवान ने मेरे कंधे पर हाथ रख दिया और उसे दबाते हुए बोला, हम भारतीय असलहा एमुनिशन वाली सुरंग के नीचे एक सुरंग खोदेंगे। मैं फौरन समझ गया कि कमांडो शेरवान का प्लान क्या था। वो एमुनिशन वाली पहाड़ी सुरंग के नीचे सुरंग खोदकर गोला बारूद के जखीरे में आग लगाना चाहता था। गोला बारूद के जखीरे में आग लगने का मतलब ये था कि एक हैबतनाक धमाके से गोला बारूद का जखीरा फटता और उसके साथ ही पहाड़ी और पहाड़ी पर मौजूद इंडियन रेजिमेंटों के सारे फौजी बैरकों और फौजी ट्रकों समेत भग से उड़ जाते और उनका नामो निशान भी बाकी न रहता। एमुनिशन डंप जब जमीन के अंदर फटता है तो उसके धमाके की ताकत 4 गुना हो जाती है। फिर वो महज एक गोला बारूद का डिप्पू ही नहीं रहता बल्कि एक तरह से एटम बम बन जाता है। मैंने कमांडो शेरवान से कहा, इसका मतलब है कि हमें पहाड़ी तक बड़ी लंबी सुरंग खोदनी पड़ेगी। ये काफी लंबी सुरंग होगी और चूंकि ये इंडियन मिलिट्री एमुनिशन डंप की सुरंग के नीचे होगी, इस पर काफी वक्त लग जाएगा और हमारे मुजाहिदीन और कमांडोज को दूसरे महाजों पर भी लड़ना पड़ रहा है। हमारे पास इतना वक्त नहीं होगा। इसके अलावा हमारे पास इतनी लंबी सुरंग खोदने के वसाइल भी नहीं है। हम अपने बेहद महदूद वसाइल के अंदर आजादी कश्मीर की जंग लड़ रहे हैं। ये हकायक आपके पेश नजर जरूर होंगे। कमांडो शेरवान बड़े गौर से मेरी बात सुनता रहा। जब मैंने अपनी बात खत्म कर ली तो वो बड़े पुरसुकून लहजे में कहने लगा, तुमने बिल्कुल दुरुस्त नतीजा निकाला है। ये सारी बातें मुझे मालूम थीं, लेकिन जहाँ मामला इसके बिल्कुल बरक्स है। हमें इतनी लंबी सुरंग नहीं खोदनी पड़ेगी बल्कि हम कोई नई सुरंग नहीं खोदेंगे। तो फिर हम भारतीय एमुनिशन डंप तक कैसे पहुंचेंगे? कमांडो शेरवान की वजाहत मेरी समझ में बिल्कुल नहीं आई थी। मेरे ख्याल में ऑपरेशन प्लान मजीद उलझ गया था। कमांडो शेरवान ने नक्शे पर सुर्ख निशान वाली पहाड़ी की बाएं जानिब उंगली रखकर कहा, ये जगह देख रहे हो? मैं नक्शे पर झुक गया। कमांडो शेरवान और मेरे अलावा वहां पर मौजूद बाकी चारों कमांडो भी खामोश थे। ऐसा लगता था कि उन्हें शेरवान की स्कीम मालूम थी। कमांडो शेरवान ने कहा, इस पहाड़ी की पिछली जानिब ठीक इस जगह छोटी सी एक और सुरंग भी है जिसका भारतीय फौजियों को अभी तक इल्म नहीं है। इसका सबूत यह है कि यहाँ भारतीय फौज का पहरा नहीं होता। रात को सिर्फ गश्ती पार्टी पेट्रोल करती है। ये सुरंग कुदरती नहीं है। इसे मुगल बादशाहों के जमाने में पहाड़ी खोद कर बनाया गया था और मालूम नहीं उन्होंने किस लिए ये सुरंग बनाई थी। ये छोटी सुरंग आगे जाकर बंद हो जाती है और ठीक उस जगह जाकर बंद होती है जहां उसके ऊपर भारतीय फौज का गोला बारूद का जखीरा मौजूद है। हमने अपने खास आदमी के जरिए इसका पूरा सर्वे कर लिया है। गोया ये छोटी सुरंग पहाड़ी वाली कुदरती सुरंग के नीचे से होकर गोला बारूद के जखीरे तक जाती है। हमें उस छोटी सुरंग में दाखिल होकर जहां सुरंग बंद हो जाती है वहां से छत में सुराख करके ऊपर वाली सुरंग में पहुंचकर एमुनिशन डंप में टाइम बम लगाना होगा। बस यही हमारा टारगेट है और यही हमारा कमांडो ऑपरेशन होगा।
میں نے سوال کیا کیا اس بات کا ہمارے پاس ٹیکنیکل ثبوت موجود ہے کہ چھوٹی مغلیہ دور کی سرنگ جہاں ختم ہوتی ہے اس کی چھت کے عین اوپر ہی بھارتی فوج کا اسلحہ اور گولہ بارود کا ذخیرہ ہے؟ کمانڈو شیروان نے کہا، ہم موقع پر جا کر سروے نہیں کر سکتے۔ یہ سارے اندازے ہم نے اور ہمارے انجینئر مجاہدوں نے نقشے بنا کر اور چھوٹی سرنگ کے بارے میں ملی ہوئی اطلاعات کو سامنے رکھ کر لگائے ہیں۔ ان میں تھوڑا بہت فرق ہو سکتا ہے۔ ممکن ہے جہاں چھوٹی سرنگ ختم ہوتی ہے اس کے چھت کے عین اوپر ایمونیشن ڈمپ نہ ہو بلکہ تھوڑا آگے یا پیچھے ہو۔ ایسی صورت میں ہمیں چھت میں بڑا سوراخ ڈال کر اوپر والی سرنگ میں خود جا کر ٹائم بم پلانٹ کرنا ہوگا۔ بہرحال یہ بات طے ہے کہ ہمارے 4 کمانڈوز کل رات اس مشن پر جا رہے ہیں۔ اچھا ہوا کہ تم آ گئے، تم بالکل ٹھیک وقت پر آئے ہو۔ ہمیں تم جیسے تجربہ کار کمانڈو کی اس مشن کے لیے اشد ضرورت تھی۔ کیا تم اس مشن پر جانے کے لیے تیار ہو؟ میں نے کہا، میں بھارتی غاصب فوجیوں کے خلاف ہر مشن پر جانے کے لیے ہر وقت تیار ہوں۔ کمانڈو شیروان نے جزاک اللہ کہہ کر مجھے اپنے ساتھ لگا لیا۔ میں نے شیروان سے پوچھا، کیا ہمارے کمانڈوز کو وہ راستہ معلوم ہے جو پہاڑی کے عقب میں مغلیہ دور کی پرانی سرنگ کے دہانے تک جاتا ہے؟ کمانڈو شیروان نے ایک کمانڈو کی طرف اشارہ کیا اور کہا، یہ ہمارا مجاہد کمانڈو گڈریے کے بھیس میں اس علاقے کا سارا نقشہ بنا کر لے آیا ہے، بلکہ یہ پرانی سرنگ کے اندر جا کر اس جگہ کی نشاندہی بھی کر آیا ہے جس کے اوپر ہمارے اندازے کے مطابق گولہ بارود کا ذخیرہ ہے۔ اس کشمیری کمانڈو نے مسکراتے ہوئے مجھ سے ہاتھ ملایا اور کہنے لگا، میرا نام اورنگزیب ہے، میں سری نگر یونیورسٹی میں سول انجینئرنگ کا اسٹوڈنٹ رہ چکا ہوں۔ میں اس مہم میں آپ کے ساتھ ہوں گا۔ مجھے یقین ہے کہ ہمارا ٹارگٹ غلط ثابت نہیں ہوگا۔ دوسرے روز سارا دن ہم اپنے خفیہ ہائیڈ آؤٹ میں اپنے کمانڈو آپریشن کی تیاریوں میں لگے رہے۔ میرے سمیت اس مشن کے لیے کل 4 کمانڈو چنے گئے تھے۔ ایک میں، دوسرا کمانڈو اورنگزیب اور 2 کمانڈو ہمارے تجربہ کار مجاہد تھے جو آزادی کشمیر کی جنگ میں اپنی بہادری کے جوہر دکھا چکے تھے۔ اب ہم رات ہونے کا انتظار کرنے لگے۔ ہمیں رات کے ٹھیک 12:15 بجے اپنے کمانڈو مشن پر روانہ ہونا تھا۔ ہماری 4 کمانڈوز کی پارٹی تھی۔ دوپہر تک ہم ضروری تیاریوں میں مصروف رہے۔ دوپہر کے بعد ہم نے شام تک آرام کیا۔ رات کو نماز عشاء کے بعد ہائیڈ آؤٹ کے غار کے اندر پلاننگ روم میں ایک اور میٹنگ ہوئی۔ اس میٹنگ میں نقشے کی مدد سے ہمیں پورے علاقے اور خاص طور پر بھارتی فوج کے گیریزن والی پہاڑی کی تمام تفصیلات سمجھائی گئیں۔ 4 انتہائی دھماکہ خیز ٹائم بم بھی موجود تھے۔ یہ ٹائم بم بارود کے 4 چھوٹے سلنڈروں کی شکل میں تھے جنہیں آپس میں اسٹیل کے تاروں سے باندھ دیا گیا تھا۔ ہر بم کے ساتھ ایک ٹائم ڈیوائس لگا تھا جس کا ایک بٹن بھی تھا۔ ٹائم بم ایمونیشن ڈمپ میں لگانے کے بعد اس بٹن کو ایک ہی وقت میں دبانا تھا تاکہ 4 بم ایک ہی وقت پھٹے۔ ان بموں کا وقت صرف 25 منٹ تھا۔ ان 25 منٹوں کے اندر بم لگانے کے بعد ہمیں سرنگ سے نکل کر دوسری پہاڑیوں میں اپنی محفوظ جگہ پہنچنا تھا۔ رات کے ٹھیک 12:15 بجے ہماری کمانڈو پارٹی اپنے مشن پر روانہ ہو گئی۔ ہم میں سے ہر کمانڈو کے پاس 4 ہینڈ گرینیڈ، ایک ایمونیشن جیکٹ، سٹین گنیں اور 4 بھری ہوئی فالتو میگزین تھی۔ رات تاریک تھی، ہلکی ہلکی دھند چھائی ہوئی تھی۔ کمانڈو اورنگزیب آگے آگے ہماری رہنمائی کر رہا تھا۔ ہم پہاڑی پگڈنڈیوں اور کھڈوں اور خشک نالوں میں سے گزرتے اپنی منزل کی طرف بڑھتے جا رہے تھے۔ ہم ایک دوسرے کے پیچھے چل رہے تھے۔ کسی وقت ہم آپس میں کوئی بات کر لیتے۔ کمانڈو اورنگزیب اس مہم میں ہمارا گائیڈ تھا۔ اسے سارے رستے کا علم تھا۔ وہ ہمیں شارٹ کٹ پہاڑی راستوں سے لے جا رہا تھا۔ کافی دیر چلتے رہنے کے بعد ہم ایک کھلی جگہ پر آ کر رک گئے۔ کمانڈو اورنگزیب نے ایک پہاڑی کی طرف اشارہ کیا۔ یہ پہاڑی کچھ فاصلے پر تھی، اس کے اوپر خوب روشنیاں ہو رہی تھیں۔ کمانڈو اورنگزیب نے کہا، یہی وہ پہاڑی ہے جس پر انڈین انفینٹری ڈویژن کی 2 ریجمنٹوں کی چھاونی ہے۔ یہی ہمارا ٹارگٹ ہے۔ ہم دوسری طرف سے ہو کر پہاڑی کے عقب میں پہنچیں گے۔ اس میدان کے آگے جا کر حساس ایریا شروع ہو جائے گا۔ اوکے گو۔ اور ہم کھلے میدان میں چل پڑے۔ میدان میں بھی ہلکی ہلکی دھند تھی، مگر یہ دھند زمین سے کوئی 2 گز تک ہی اونچی تھی۔ ہم خود رو جنگلی جھاڑیوں میں سے گزر رہے تھے۔ کمانڈو اورنگزیب کچھ دور چلنے کے بعد بائیں جانب ہو گیا۔ میدان آگے جا کر ختم ہو گیا اور اونچے درختوں کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ یہ چنار کے درخت تھے۔ ہم ان درختوں کے نیچے سے بھی گزر گئے۔ درختوں کے جھنڈوں کے آگے بھارتی چھاونی والی پہاڑی کے ارد گرد کا صاف علاقہ شروع ہوتا تھا۔ کمانڈو اورنگزیب نے ہمیں بیٹھ جانے کا اشارہ کیا۔ ہم سب قریب ہو کر بیٹھ گئے۔ رات خاموش اور تاریک تھی۔ ہمارے چہرے سیاہ نقابوں میں چھپے ہوئے تھے۔ ہمیں اندھیرے میں صرف ایک دوسرے کی چمکتی ہوئی آنکھیں ہی دکھائی دے رہی تھیں۔ پہاڑی کے اوپر فوجی چھاونی کی روشنیاں صاف نظر آ رہی تھیں۔ چھاونی پر بھی گہری خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ کمانڈو اورنگزیب نے آہستہ سے کہا، آگے دشمن کا علاقہ شروع ہو جاتا ہے۔ یہاں سے ہمیں درمیان میں 6 قدم کا فاصلہ ڈال کر ایڈوانس کرنا ہوگا، مگر ہمیں ایک دوسرے کو دیکھتے رہنا ہوگا۔ جس نے جتنا کھانسنا ہے ابھی کھانس لے، کیونکہ اس کے آگے کھانسنا صرف ہماری ہی نہیں بلکہ ہمارے مشن کی موت کا باعث بن سکتا ہے۔ ہم ایک دوسرے سے صرف اشاروں میں بات کریں گے۔ کمانڈو اشارے آپ سب کو معلوم ہے۔ کیا آپ لوگ سمجھ گئے؟ ہم نے آہستہ سے کہا، سمجھ گئے۔ کوئی سوال؟ ہم نے یک زبان ہو کر کہا، کوئی سوال نہیں۔ اوکے گو۔ کمانڈو اورنگزیب اٹھ کر سب سے پہلے آگے چلا۔
اس کے پیچھے 6 قدم کا فاصلہ ڈال کر میں چل پڑا اور اسی طرح 6 قدم کا فاصلہ ڈال کر میرے دوسرے 2 کمانڈو ساتھی بھی چل پڑے۔ ہم جھک کر چل رہے تھے۔ زمین کے اوپر 1.5 گز تک پھیلی ہوئی سرد دھند کی وجہ سے ہمیں دور سے کوئی نہیں دیکھ سکتا تھا۔ ہمیں ایک دوسرے کے ہیولے دھند میں حرکت کرتے نظر آ رہے تھے۔ جس زمین پر ہم چلے جا رہے تھے وہ اگرچہ غیر ہموار تھی، مگر بھارتی فوج نے تمام جھاڑیوں اور اونچی اونچی گھاس اور سرکنڈوں کو کاٹ دیا تھا۔ جھک کر چلتے چلتے ہم پہاڑی کے دامن میں اس جگہ پہنچ گئے جہاں اوپر کسی پوسٹ سے سرچ لائٹ کی روشنی نیچے پڑ رہی تھی۔ یہ روشنی گول دائرے کی شکل میں تھی اور پہاڑی کے دامن میں آہستہ آہستہ ایک جانب سے زمین پر پڑتی اور پھر ایک جگہ رک کر واپس چلی جاتی۔ میں نے کمانڈو اورنگزیب کو ایک جگہ رکتے دیکھا۔ کوہرے اور دھند میں مجھے اس کا سایہ سا نظر آیا۔ اس نے مجھے ایک خاص اشارہ کیا۔ اس اشارے کا مطلب تھا کہ میرے پاس آنے سے پہلے پیچھے آنے والی کمانڈو پارٹی کو بھی خاص اشارہ کر دو۔ میں نے اپنے پیچھے اپنے ساتھیوں کو خاص اشارہ کیا اور خود دوڑ کر کمانڈو اورنگزیب کے پاس جا کر بیٹھ گیا۔ 2 سیکنڈ کے بعد ہمارے دوسرے 2 ساتھی بھی ہمارے پاس آ کر بیٹھ گئے۔ کمانڈو اورنگزیب کی نظریں پہاڑی چھاؤنی کے فوجی گیریزن سے آنے والی گھومتی روشنی کے گولے پر جمی ہوئی تھیں۔ سرچ لائٹ کی روشنی کا گول دائرہ کافی بڑا تھا۔ پھر وہ ایک جگہ رک گیا اور وہاں سے اسی طرح واپس ہونے لگا۔ ہمارا اور پہاڑی کا فاصلہ اب زیادہ نہیں تھا۔ ہمیں پہاڑی کے اوپر وہ کھمبے بھی نظر آنے لگے تھے جن پر بجلی کے بڑے بڑے بلب روشن تھے۔ ان کی روشنی پہاڑی کے نیچے تک آ رہی تھی۔ کمانڈو اورنگزیب نے سرگوشیوں میں کہا، ہمیں سرچ لائٹ کی روشنی کو کراس کرنا ہے۔ جہاں روشنی کا دائرہ جا کر رک جاتا ہے ٹھیک اس جگہ پر وہ سرنگ ہے جس میں ہمیں داخل ہونا ہے۔ اس نے سرگوشی میں کہا، اپنی اپنی سٹین گنیں اور ایمونیشن چیک کرو۔ ہم اندھیرے اور دھند میں چھپ کر بیٹھے ہوئے تھے۔ ہم نے اپنی اپنی سٹین گنوں کو اوپر اٹھا کر چیک کیا، پھر اپنے اپنے میگزین بیلٹوں کو خاص انداز سے چیک کیا۔ اورنگزیب نے دوسرا حکم مجھے دیا، چیک یور ٹائم بم۔ میں نے اپنی کمر کے ساتھ بندھے ہوئے تھیلے میں سے 4 ٹائم بم نکال کر چیک کیے اور کہا اوکے۔ کمانڈو اورنگزیب نے سرگوشی میں کہا، انڈین فوج کی پیٹرول کمپنی گشت پر ہوگی، اس سے ہر حالت میں اپنے آپ کو دور رکھنا اور چھپانا ہے۔ فائر ہرگز نہیں کرنا، چاقو سے دشمن کی شہرک کاٹنی ہے۔ ہم سب نے آہستہ سے کہا اوکے۔ اورنگزیب نے آخری حکم دیا، چیک یور ہینڈ گرینیڈز۔ ہم نے میگزین بیلٹوں میں سے اپنے اپنے ہینڈ گرینیڈ کی پن چیک کی اور کہا اوکے سر۔ کمانڈو اورنگزیب نے اپنا نقاب پوش چہرہ ہمارے قریب لاتے ہوئے کہا، فاصلہ 6 قدم، میں آگے جاؤں گا، مجھ پر نگاہ رکھنا۔ جس طرف میں جاؤں تمہیں بھی ادھر آنا ہوگا، میں بیٹھ جاؤں تم بھی بیٹھ جانا، میرے اشاروں کو غور سے دیکھتے رہنا، اللہ ہمارا حامی و ناصر ہو۔ ہم ایک بار پھر ایک دوسرے کے درمیان 6 قدم کا فاصلہ ڈال کر چل پڑے۔ ہم بدستور جھک کر چل رہے تھے۔ کوئی 50 قدموں کے فاصلے تک ہم اپنے کمانڈو گائیڈ اورنگزیب کے پیچھے پیچھے جھک کر چلتے رہے۔ اس کے بعد کمانڈو اورنگزیب نے ہاتھ کا اشارہ کیا اور وہ زمین پر اوندھا ہو کر لیٹ گیا۔ میں نے اسی طرح پیچھے اشارہ کر دیا۔ اب ہم چاروں زمین پر اوندھے لیٹے کوہنیوں کے سہارے آگے رینگنے لگے۔ میں کمانڈو اورنگزیب کے پیچھے پیچھے تھا۔ یہ ہماری خوش قسمتی تھی کہ اس رات پہاڑی کے نشیب میں دور دور تک دھند پھیلی ہوئی تھی۔ اس دھند نے ہمیں ایک بڑی اچھی اوٹ مہیا کر دی تھی، لیکن جیسے جیسے ہم آگے بڑھ رہے تھے دھند ہلکی ہوتی جا رہی تھی۔ ہم سرچ لائٹ کی روشنی کے بالکل قریب آ گئے تھے۔ ہمیں روشنی میں پہاڑی کی ڈھلان پر کھڑے چیڑ کے درخت نظر آنے لگے تھے۔ ہمیں 2-3 فوجیوں کی باتیں کرنے کی آواز سنائی دی۔ ہم زمین کے ساتھ چمٹ گئے۔ ہم نے ٹریننگ کے مطابق اپنے سانس تقریباً روک لیے تھے اور ناک کی بجائے منہ سے سانس لینے لگے تھے، کیونکہ ناک سے سانس لیتے وقت ہلکی آواز ضرور پیدا ہوتی ہے، مگر منہ سے سانس لیتے وقت اتنی آواز بھی نہیں پیدا ہوتی۔ ہم نے اپنے سیاہ نقاب پوش چہرے تھوڑے تھوڑے زمین سے اٹھا رکھے تھے۔ سرچ لائٹ کی روشنی آہستہ آہستہ آگے بڑھ رہی تھی۔ اس روشنی کے علاوہ وہاں پہاڑی کی دیوار کے ساتھ ساتھ کھمبے لگے ہوئے تھے، ان پر بھی بجلی کے بلب جل رہے تھے جن کی روشنی کافی تھی، اور پہاڑی کے ساتھ ساتھ جھاڑیوں اور لوہے کی خاردار تار دکھائی دے رہی تھی۔ 3 بھارتی فوجی جو رات کے گشت پر تھے باتیں کرتے پہاڑی کے ساتھ ساتھ چلے آ رہے تھے۔ انہوں نے اپنی رائفلیں کندھوں سے لٹکا رکھی تھیں۔ وہ آپس میں ہنسی مذاق کی باتیں کرتے ہم سے کوئی 20 گز کے فاصلے پر سے گزر گئے۔ وہ سرچ لائٹ کے روشن دائرے میں سے گزرے تو ان کی رائفلوں کی نالیاں اور سٹیل کے ہیلمٹ چمک اٹھے۔ جب وہ پہاڑی کے پہلو میں کچھ دور جا کر اندھیرے اور کوہرے میں غائب ہو گئے تو پارٹی کے کمانڈر اورنگزیب نے آگے بڑھنے کا اشارہ کیا۔ ہم دوبارہ کچھووں کی طرح کوہنیوں کے سہارے رینگنے لگے۔ کمانڈو اورنگزیب رینگتے رینگتے کچھ اور بائیں جانب ہو گیا۔ ہم کوہرے اور اندھیرے کی چادر میں چھپ گئے تھے۔